वही तो दोस्त कह रहे होंगे तेनों को रोटी ना दे तेनों बुढ़ी की नहीं दे देती है। शादी से पहले माँ बाप की और शादी के बाद बेगम की। हमारे लिए दुनिया की सबसे बड़ी खुशी होगी कि हम अल्लाह का घर देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम, IM न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मलिक फराज। अब मोहब्बत की एक अजीम दास्तान नवीद और उसकी अहलिया ने एक तारीख रकम कर दी कि उन्होंने माजूरी को कमज़ोरी नहीं समझा। इन्होंने अपनी दुनिया भी संभाली और दूसरों की भी दुनिया संभाली, दूसरों की भी आखिरत संभाली। वो बच्चों को कुरान पाक की तालीम दे रहे हैं। आइडिया किस तरीके से आया, इन्हीं कहानी इन्हीं की ज़बान जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। नवीद, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ। नवीद बताइएगा कि माजूरी आपको कब से हुई? मैं 2.5 साल का था तब से मजूरी हुई है मुझे, पोलियो इन्फेक्शन। क्या इसका इलाज हो सकता है? नहीं, इसका इलाज तो मुमकिन नहीं है पोलियो का तो, लेकिन ये है कि माशरती तौर पर अगर सपोर्ट मिले तो इलाज हो सकता है। नवीद भाई, आपने समझे अपनी आखिरत भी संवारी है, बच्चों को कुरान पाक की तालीम दे रहे हैं, वो भी अपनी ज़ौजा मोहतरमा के साथ। ये बताइए कि पसंद की शादी की, किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? वही तो दोस्त कह रहे होंगे तेनों को रोटी ना दे तेनों बुढ़ी की नहीं दे देती है। नहीं, ऐसा नहीं है, आउट ऑफ फैमिली था। बस ये था कि थोड़ी सी जो रिश्तेदारों की एक दूसरे के साथ बातें होती हैं, वो भी इस तरह की कंडीशन थोड़ी बहुत ही बनी थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब रहे हम। नवीद बताइएगा, सबसे ज़्यादा किसकी चलती है? शादी से पहले माँ बाप की और शादी के बाद बेगम की। मतलब वही टाइप जिसे कहते हैं रन मुरीदी। मेरे ख्याल से रणमुरीदी ठीक है। अच्छा, रन मुरीदी ठीक है। अच्छा नवीद भाई, मेन चीज़ ये है कि मोहब्बत तो आपने हासिल कर ली, आगे मोहब्बत को कंटिन्यू करना। माशाल्लाह से 2 बच्चे भी हैं, अल्लाह दोनों की उम्र दराज करे और आपको भी हंसता मुस्कराता रखे। मोहब्बत को मेंटेन कर रहे हैं, कंटिन्यू कर रहे हैं, किन किन मुश्किलात का सामना कर रहे हैं? हमें मुआशरे का बहुत जो ना गलत तरीके से सामना करना पड़ता है। मुआशरा सपोर्ट नहीं करता है। वजह क्यों? वजह ये कि शुरू से पाकिस्तान के अंदर इस तरह का माहौल ही नहीं है कि डिसेबल पर्सनस को कुछ समझा जाए। हमेशा एक ही कैटेगरी के अंदर रखा गया और एक ही कैटेगरी के साथ हमें देखा गया। नवीद, आप मोटिवेशनल स्पीकर हो तो आप माशरे का गिला कर रहे हो, वजह क्यों? मोटिवेशनल स्पीकर तो सबको एक आगाह करते हैं कि पहाड़ी हो उसको, मतलब एक सब्ज़ा हो उसको बहुत बड़ी पहाड़ी बना देते हैं। मोटिवेशनल स्पीकर खुद परेशान हुआ पड़े अपने लिए, क्यों? आप मेरे साथ हैं बिल्कुल। तो फिर ठीक है। मोटिवेशनल स्पीच जो ना वो अभी से शुरू करते हैं। आप मेरे साथ हैं, मेरे साथ और कौन कौन मिलता है, और इस मोटिवेशनल स्पीच को आगे तक लेकर चलते हैं कि हमें भीख नहीं देनी, हमें भीख नहीं चाहिए, हमें हमारा हक चाहिए, हमें लाइनें नहीं चाहिए, हमारी दहलीज पर हमारा हक पहुंचाया जाए। यार देखो, माजूर जो अफराद हैं, डिसेबल पर्सन हैं, उनको एक इंसान नहीं समझा जाता, उनको बुरी निगाह से देखा जाता है कि वो एक इंसान नशा करता है ना। एक मिसाल होती है कि नशे से प्यार ना करें, इंसान से प्यार करें। तो क्या डिसेबल पर्सन इंसान नहीं है क्या? यही चीज़ मैं आपको वो करना चाह रहा हूँ कि हमारी माजूरी को देखा जाता है, लेकिन हमारे टैलेंट को नहीं देखा जाता। क्या माजूर इंसान के अंदर टैलेंट नहीं है? बहुत है। माजूर इंसान, माजूर मतलब ये है कि हमारी व्हील चेयर यूज़र क्रिकेट टीम है, हमारी व्हील चेयर यूज़र्स वॉलीबॉल टीम है, हमारी व्हील चेयर यूज़र्स फुटबॉल टीम है, ठीक है। तो बहुत कुछ है, लेकिन सिर्फ मुआशरा हमें सपोर्ट नहीं कर सकता। और मुआशरा के अंदर सबसे पहला जो किरदार बनता है वो हमारे हुक्मरानों का बनता है। हमें बैक स्टेज रखा जाता है, हमें नीचे रखा जाता है, हमें स्टेज पर नहीं आने दिया जाता। नवीद बताइएगा कि बच्चों को पढ़ा रहे हैं, माशाल्लाह से 8 साल शादी को हो गए हैं, ये बच्चों को पढ़ाने का ख्याल शुरू से है या शादी के बाद भाभी ने कहा कि यार बच्चों को भी पढ़ाते हैं, आप भी हाफिज़ हो? नहीं, वालिदैन ने मेरी जो ना वो प्रैक्टिकल लाइफ इस तरीके से क्रिएट की है कि मैं भी और मेरे साथ जो चले मेरी वाइफ, वो भी हम दोनों कभी भी जो ना एक दुनिया के सामने रुसवा ना हो। मैं पहले से पढ़ाता हूँ, 8 साल शादी को हो गए, लेकिन उससे पहले का मैं पढ़ा रहा हूँ बच्चों को। भाभी अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام. بھابھی کیسی ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک. بھابھی آپ کو مبارک ہو کہ آپ کو ایک نیک سیرت نیک شکل صورت والا ایک انسان نوید جیسا مل گیا. تو بتائیے گا کہ لوگ جو ہیں وہ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، تو جو مرد ہوتا ہے وہ باتیں برداشت کر لیتا ہے لیکن عورت نہیں کر پاتی. آپ کو بھی کن کن مشکلات کا سامنا کرنا؟ میں نے ایسی کوئی بھی مشکلات کا سامنا نہیں کیا، کیونکہ میرے ساتھ جو جس انسان کی سپورٹ تھی تو وہ ہمیشہ، میں دعا کرتی ہوں کہ ہمیشہ وہ میرے ساتھ رہے. آپ کی ایسی خواہش جو بتانا چاہیں، خاص طور پہ نوید کے ساتھ جائیں، آپ کہاں جائیں گی؟ میں اپنی فیملی کے ساتھ عمرہ کرنے کے لیے جانا چاہتی ہوں. اور دوسری کوئی ایسی خواہش جو بتانا چاہیں آپ؟ اپنا گھر، سب سے پہلے اپنا گھر، اس کے بعد اللہ کا گھر دیکھنا چاہتی ہوں. نوید بھائی، جو لوگ دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، معذور کو چھوڑیں، دوسرے لوگ بھی ہیں اور جو آج کل ایکٹنگ وغیرہ کر رہے ہیں، اسپیکرز وغیرہ انہوں نے آن کیے ہوئے ہیں، اللہ دا پیارا دے گا، ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیے؟ میں نا اپنی بچیوں کے ساتھ نا یہاں پیچھے روڈ تک نکلتا ہوں. یہ حقیقت بتا رہا ہوں، آپ بے شک میری بچی سے پوچھ لیں. تو 3-4 خواتین نا سامنے کھڑی نا دیکھ رہی تھی، میں دودھ دہی لے رہا تھا. اچھا. تو بیٹھے بیٹھے نا اچانک ان کے ہم نے ٹرن کیا، واپس آنے لگے تو پیچھے سے نا وہ آ گئیں 3-4 عورتیں، اور انہوں نے نا چھوٹی بیٹی تھی میری گود میں، اس کے ہاتھ میں نا پیسے پکڑانے چاہیں. تو ہم نے فوراً جو نا ان کو انکار کیا. اسی طریقے سے میٹرو کے اندر ہم سفر کرتے ہیں، بہت سارے مرد حضرات اور خواتین ہمیں اس کیٹیگری کے اندر رکھتے ہیں، اس طریقے سے ہمیں سمجھتے ہیں، لیکن ہماری صرف ایک ہی بات ہوتی ہے. نوید بھائی، آپ کی بات کاٹوں گا، جس طرح آپ نے بات کی، اس میں مین کمزوری کس کی ہے؟ انسان کے دماغ کی ہے یا ہمارے معاشرے کی ہے؟ معاشرے کی ہے، کیونکہ یہاں پر وہ اسٹڈی لیول، وہ اویئرنیس نہیں ہے. ہماری حکومت کو چاہیے کہ اس چیز کو نصاب کے اندر شامل کرے. جو ہمارے کورسز بچوں کو پڑھائے جا رہے ہیں، یہ 5th کلاس کے بچے سے، اچھا. کیونکہ ماشاءاللہ بچہ 5th کلاس کا 6 to 7 ایئرز 9th پہنچ جاتا ہے، 9 سے 10 سال تک کا ہو جاتا ہے. تو اس سلیبس کے اندر اس کو نصاب کو شامل کریں کہ یہ بھی ڈسیبل پرسن انسان ہے اور ان کے ساتھ کس طریقے سے رویہ رکھنا چاہیے. لیکن افسوس کے ساتھ اس چیز کے اوپر عمل کرتے کرتے نا شاید 50 سال گزر جائیں گے. ابھی تک تو یہی نہیں پتا کسی کو کہ معذور کیا ہے اور معذوری کیا ہے، بیمار کون ہے، بیماری کیا ہے. ہمیں بھی اسی کیٹیگری کے اندر رکھا جاتا ہے، لیکن اللہ ہی مالک ہے. بھابھی کی خواہش ہے کہ ایک اپنا گھر اور دوسرا میں نوید کے ساتھ جاؤں اور عمرہ کروں. آپ کی خواہش ہے؟ میری بھی یہی خواہش ہے کہ ہم اللہ کا گھر دیکھیں اور پھر اس کے بعد ہمارا اپنا گھر ہو جس میں ہم اپنی ہستی بستی زندگی گزار سکیں دونوں. سوشل میڈیا کئی لوگوں کی آواز بنے، مثال کے طور پر اگر کوئی عمرے کا آ بھی جاتا ہے، کیا جذبات ہوں گے آپ کے؟ ہمارے لیے دنیا کی سب سے بڑی خوشی ہوگی کہ ہم اللہ کا گھر دیکھیں گے. جی بالکل، آپ نے ان کی رائے جانی. انہوں نے سب سے اہم بات کی کہ ہمارے جو معاشرے میں جو معذور افراد کو جو سمجھا جاتا ہے کہ اویئرنیس کا ایک سیشن دینا چاہیے. اور انہوں نے سب سے اہم بات کی کہ جو معذور افراد ہیں ان کو بعض طور پہ ٹھکرایا جاتا ہے. تو یہ دیکھیں، ایک موٹیویشنل اسپیکر بچوں کو پڑھا رہا ہے. تو اگر انڈیا میں جائیں تو یہ اگر نوید انڈیا میں ہوتے نا، افسوس کے ساتھ، تو نوید کروڑوں کے نہیں اربوں کے مالک ہوتے ہیں. آپ اس طرح سے کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا ضرور آگاہ کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ملک فراز کو دیجیے ذرا اور دیکھتے رہیے IM نیوز. اللہ نے کے بعد.